आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही अहम होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको दुनिया की जितनी भी इंटेलिजेंस एजेंसी है उनके बारे में जो भी एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, जिस भी एंगल से वो पूछता है, वो इस वीडियो में दिखाऊंगा। आपने इस वीडियो को लाजमी आखिर तक वॉच करना है। आज की वीडियो में से लाजमी आपके एमसीक्यूज, चाहे आप पीएमएस मिनिस्ट्रियल कोटा, पीएमएस या एफपीएससी, एनटीएस, पाकिस्तान में जितने भी जॉब के टेस्ट होते हैं उनकी तैयारी कर रहे हैं, तो लाजमी इनमें से एमसीक्यूज क्लियर होंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे बराए आजम वाइस मुल्क हैं और कौन कौन से मुल्क की कौन कौन सी इंटेलिजेंस एजेंसी है। चाइना की बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट सिक्योरिटी एमएसएस है, ठीक है। इंडिया की बात करें तो रा है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। जापान की बात करें तो पब्लिक सिक्योरिटी इंटेलिजेंस एजेंसी पीएसआईए, ठीक है। आगे नॉर्थ कोरिया की बात करें तो इनकी रिकोनेसेंस जनरल ब्यूरो आरजीबी। पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की आईएसआई है, इंटर सर्विस सिलेक्शन, इंटर सर्विस इंटेलिजेंस, ठीक है। साउथ कोरिया की बात करें तो नेशनल इंटेलिजेंस सर्विस एनआईएस है। ताइवान की बात करें तो नेशनल सिक्योरिटी ब्यूरो है, ठीक है। ये थी आज की लिस्ट जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आपने लाजमी, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाजमी लाइक कीजिएगा। यूरोप की बात करें तो डायरेक्टरेट जनरल फॉर एक्सटर्नल सिक्योरिटी डीजीएसई। जर्मनी की बात करें तो फेडरल इंटेलिजेंस सर्विस बीएनटी, ठीक है। इटली की बात करें तो इसकी AISE है। पोलैंड की बात करें फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी AW है। आगे रूस की बात करें तो फॉरेन इंटेलिजेंस सर्विस मतलब SBR है। स्पेन की बात करें नेशनल इंटेलिजेंस सेंटर। स्वीडन की बात करें तो स्वीडिश सिक्योरिटी सर्विस SAPO। यूनाइटेड किंगडम की बात करें सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विस यानी M16B यूनाइटेड किंगडम की इंटेलिजेंस एजेंसी है। तो उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो अच्छे तरीके से समझ में आ रही होगी। अफ्रीका की बात करें एथोपिया, मिस्र, जनरल इंटेलिजेंस डायरेक्टरेट। मार्को की बात करें डायरेक्टरेट फॉर रिसर्च एंड डी कमेंटेशन DGED, ठीक है। एथोपिया की GID है जी। नाइजीरिया की बात करें स्टेट सिक्योरिटी सर्विस SSS है। साउथ अफ्रीका की बात करें स्टेट सिक्योरिटी एजेंसी है SSA, ठीक है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाजमी लाइक कीजिएगा। अमेरिकस की बात करें तो अर्जेंटीनिया फेडरल इंटेलिजेंस है। ये पीछे की अमेरिका में जो बराए आज़म है ये उनकी बात कर रहे हैं, ठीक है। एजेंसी है AFI। ब्राज़ीलिया की बात करें ब्राज़ीलियन इंटेलिजेंस एजेंसी ABIN है। कनाडा की बात करें कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस। मैक्सिको की बात करें नेशनल सेंटर फॉर इंटेलिजेंस SNI है। यूनाइटेड स्टेट सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी CIA है। मिडल ईस्ट ईरान मिनिस्ट्री ऑफ इंटेलिजेंस एंड सिक्योरिटी MOIS है। इसराइल की बात करें तो मोसाद है जी, ठीक है। सऊदी अरब की बात करें तो जनरल इंटेलिजेंस प्रेसिडेंसी GIP है। तुर्की नेशनल इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन MID है। मज़ीद अगर बात करें जी तो आपको बता दूं ओशिनिया ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन ASIO। न्यूजीलैंड की बात करें तो न्यूजीलैंड सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस NZSIS। ये है जी इंटेलिजेंस एजेंसी जो कि मैंने आपको बराए आज़म वाइस दिखाई। अब MCQs दिखाऊंगा जो कि पूछे जाते हैं। BIN स्टैंड फॉर बडेन इंटेलिजेंस नाइजीरिया, ठीक है। मतलब ये है कि ये BIN किसका मुखफ़फ़ है और इसका क़याम 1946 7 मई को हुआ और हेड क्वार्टर साउथ कोरिया है। और ये किसकी इंटेलिजेंस एजेंसी है? इंडोनेशिया की। ये MCQs थे जो कि मैंने आपको बताए। अब बात करते हैं द इसराइल
اسرائیل کی 3 بڑی انٹیلیجنس ایجنسی ہے، AMAN، ٹھیک ہے، ملٹری انٹیلیجنس ایجنسی ہے، ٹھیک ہے۔ موساد کی بات کریں تو یہ اوورسیز انٹیلیجنس ایجنسی ہے، SHINBET، انٹرنل سیکیورٹی ایجنسی ہے جی انٹیلیجنس کی۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کیجئے گا تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو چلتے ہیں جی نیکسٹ۔ دا سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی از اے سویلین فارن انٹیلیجنس سروس آف دا فیڈرل گورنمنٹ آف دا US۔ ہاں جی، یونائٹڈ اسٹیٹ کی طرف سے یہ سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی ہے جو کہ سویلین ہے، ٹھیک ہے، مطلب یہ سویلین کپڑوں میں ہوتی ہے اور یہ فارن کے معاملات دیکھتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے جی، یہ MCQs ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے جی، دنیا بھر میں صحافیوں، سرکاری ملازمین اور انسانی حقوق کے کارکنوں کے سمارٹ فونز کو ہیک کرنے کی کوشش جو اسرائیلی کمپنی کے اسپائی ویز کا استعمال کرنے والے متعدد ممالک میں ہندوستان بھی شامل تھا، ٹھیک ہے۔ مطلب ان میں اسرائیل اور بھارت نے مل کر دنیا کے کچھ ممالک کے اہم ترین ملازمین صحافیوں کی موبائل کو ہیک کیا۔ اتوار 2021 7/8/18 کو شائع ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق 17 میڈیا تنظیموں نے یہ بھی کہا، اعتراف کیا کہ وزیر اعظم عمران خان کا بھی موبائل فون ہیک ہوا ہے۔ آگے ہے جی، M15 ملٹری ایجنسی از آ یونائٹڈ کنگڈم ڈومیسٹک کاؤنٹر انٹیلیجنس اینڈ سیکیورٹی ایجنسی ہے۔ یہ یاد رکھیے گا، M15 کس کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے؟ ملٹری انٹیلیجنس سیکشن 5، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں آپ لوگ اس کو بھی اچھے طریقے سے M15 یا MI ہے جی، M15 نہیں ہے۔ آگے ہے جی، دا سیکرٹ انٹیلیجنس سروس SIS از دا فارن انٹیلیجنس سروس آف دا یونائٹڈ کنگڈم ناؤ کامنلی نون ایز MI6۔ مطلب سیکرٹ انٹیلیجنس جو سروس ہے وہ کون سی ہے جی؟ M16۔ ایک اہم بات بتا دوں، اگر آپ لوگ PPSC CSS PMS تحصیلدار PMS منسٹریل کوٹا کے انگلش ایسے کی تیاری کے حوالے سے پریشان ہیں تو آپ کو بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ آپ لوگ صرف اور صرف میرے نوٹس میں سے تیاری کریں، انشاءاللہ آپ 10 دن میں اچھے سے تیاری کر لیں گے۔ CSS کی تیاری آپ 15 دنوں میں تیاری کریں گے، جبکہ PPSC کے جتنے بھی ٹیسٹ ہیں وہ 10 دن میں، ٹھیک ہے، انگلش ایسے کے حوالے سے اور اردو ایسے کے حوالے سے۔ آپ کو بتا دوں میں نے ٹاپک وائز جیسے کہ وومن، ڈیموکریسی، سوشل ایولز، کرنٹ افیئرز، اس کے علاوہ سائنس کے مسائل اور ایجوکیشن پر 6 ایسے لکھے ہیں، اور ان کے مطابق ہی مطلب میں نے ایجوکیشن پر اگر ایفیکٹس لکھے ہیں تو اس کے 7 ایفیکٹ لکھے ہیں CSS کے لیے، آپ نے صرف 5 اٹھا کے لکھنے ہیں۔ میں نے اسی طرح اس کے سلوشنز 7 لکھے ہیں، آپ نے 5 اٹھا کے لکھنے ہیں۔ اسی طرح میں نے اس کے کوزز لکھے ہیں 7، آپ نے 5 اٹھا کے لکھنے ہیں۔ انہی کے مطابق آپ نے آؤٹ لائن لکھنی ہوتی ہے، انہی کے مطابق آپ نے انٹروڈکشن لکھنا ہوتا ہے، انہی کے مطابق آپ نے کنکلوژن لکھنا ہوتا ہے۔ اور آپ کو بتا دوں یہ 7 جو ان سے کی پوائنٹ ہیں، ان 7 میں ایک فیکٹ اینڈ فگر، ایک کوٹیشن، اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں پیراگراف سٹرکچر کو مد نظر رکھ کے میں نے نوٹس بنائے ہیں۔ انٹروڈکشن بھی آپ کو ملٹی ملے گا، آؤٹ لائن بھی آپ کو ملٹی ہی ملے گی، ٹھیک ہے، اور کنکلوژن بھی ملٹی ملے گا۔ لیکن آپ کو بتا دوں جو کی پوائنٹ آپ نے لکھنے ہیں صرف وہ آپ نے تھوڑے سے چینج کر کے لکھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ انہی کا ذکر آؤٹ لائن میں، انہی کا ذکر آپ نے انٹروڈکشن میں، انہی کا ذکر آپ نے کنکلوژن میں کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ٹریننگ میں اپنے ٹیسٹ سیشن میں دوں گا۔ اگر آپ لوگ میرے نوٹس بیس سے تیاری کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم۔ آپ کو بتا دوں یہ سب سے آسان ترین طریقہ کار ہے، ڈسکرپٹیو ایسے پر یہ ایسے میں نے لکھے ہیں، اور ہر سال CSS PMS اور پاکستان میں جتنے بھی جاب کے ٹیسٹ ہوتے ہیں ان میں ایسے انہی میں سے آتا ہے۔ آپ لوگ 50 سالہ CSS کے پیپر بے شک اٹھا کے دیکھ لیں، انہی تھیمز میں سے ایسے آتے ہیں، اور میں کتنی بار ڈیٹیل پر ویڈیوز بنا چکا ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ اگر میرے نوٹس پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم۔ آپ کو بتا دوں ایک ایسے میں 100 ایسے، جبکہ 6 ایسے میں 600 ایسے کلیئر ہوتے ہیں، لیکن ڈسکرپٹیو ایسے، یہ یاد رہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتا دوں یہ CSS کوالیفائر ٹیچروں سے چیک شدہ ہے، اور ایک ایسے کی پرائز کی بات کریں
PMS मिनिस्ट्रियल कोटा और तहसीलदार के लिए तो एक ऐसे आपको 1000 और जबकि 6 ऐसे आपको 5000 के मिलेंगे। CSS के आपको 25,000 के मिल जाएंगे और ऐसे आपका पास हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट MI6 के बारे में। आपको मैंने पहले बताया है और आपको बता दूं, एक ऐसी एजेंसी है जहां दयानतदारी और हिम्मत और पहचान ज़रूरी है। इसका बुनियादी तौर पर जो काम है वो ये है कि गैर मुल्की मकामात पर मकीम जैसे लोगों के हेड क्वार्टर्स, ठीक है, और जितनी भी पेंटिंग है उनकी हिफाजत की जाए। और इसके अलावा इसका ये भी काम है कि जो भी मुल्की मामलात हैं उनकी भी हिफाजत की जाए। लेकम जोहा लिशकाली कैशरी मादा का महफ़ है जो बिनामीन बिलमर्ग और रफ़ी अयतान के ज़रिए एक इसराइली इंटेलिजेंस अदारा है। इसने साइंसी और तकनीकी मालूमात को खुफिया रखना इसका काम है और ये ख़ास तौर पर इसराइल की जोहरी प्रोग्राम की हिफाजत के लिए बनाया गया है। ठीक है, तो आपने ये भी अच्छे तरीके से तैयार करना है। रूस लॉन्चिड इट्स स्पेस सैटेलाइट आर्किटिका एम ऑन 28/2/2021, ये आपने याद रखना है। आगे नेक्स्ट बात करते हैं जी। सेल्विनिया इज द कैपिटल ऑफ लुचबचीना बट ब्रेस्टेलिया इज द कैपिटल ऑफ स्लोवाकिया। ठीक है, ये आपने याद रखना है। आगे नेक्स्ट है जी 1968 में रिसर्च एंड एनालिसिस यानी रा बनी और इसका मेन जो मिशन है वो इकट्ठी करनी है, बैरूनी मालूमात को इकट्ठा करना, दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ना और इसके अलावा इंडियन के जो हैं हिंदुस्तानी फैसला साजों को मशवरा देता है और हिंदुस्तान के गैर मुल्की स्ट्रेटजिक मफादात को फ़रोग देता है। आगे बात करते हैं NDS स्टैंड फॉर द नेशनल डायरेक्टरेट ऑफ सिक्योरिटी और ये प्राइमरी डोमेस्टिक फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी है जो कि अफगानिस्तान की है और 2002 में बनी और इसका जानशीन समझा जाता है, मतलब NDS का जानशीन, ठीक है, जो खुदा अफगान जंगी खानी में पिछली इंटेलिजेंस तंजीम थी। ठीक है, नेक्स्ट है जी मरकजी इंटेलिजेंस एजेंसी CIA अमरीकी हुकूमत की सबसे अहम गैर मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसी है। 1947 में बाकायदा तौर पर ये इसकी बुनियाद रखी गई और अहम इंटेलिजेंस एजेंसी CIA मदान फायर ऑफिस ऑफ स्ट्रेटजिक सर्विस OSS से निकाला गया, मतलब ये वहाँ से माखिस है, मतलब यहाँ से इसकी बुनियाद रखी गई OSS से। ठीक है, आगे नेक्स्ट बात करते हैं। ISI इज़ द टॉप इंटेलिजेंस एजेंसी ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी है और ये सारे जानते हैं कि ISI का शुमार दुनिया की बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसी में होता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं जी। नेक्स्ट है जी नाइजीरिया। नतीजे के तौर पर अमनुल खास खसूसी सिक्योरिटी सर्विस को एक लीड गार्ड यूनिट के तौर पर काम करने के लिए बनाया गया। SSS की तश्कील ईरान इराक जंग के अख्ताम पर सद्दाम के दमाद और फौजी सनत के वजीर हुसैन कामिल के रहनुमाई में हुई थी। मतलब ये नाइजीरिया की इंटेलिजेंस एजेंसी है और इसकी बुनियाद किसने रखी थी, ये नाम मैंने आपको बता दिया। CIA स्टैंड सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी। CIA इज अ सीक्रेट एजेंसी ऑफ US स्टेट ऑफ अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। CIA फाउंडेड 1947। ये MCQs तकरीबन मैं बार बार रिपीट कर चुका हूँ, लेकिन आप लोगों को अब तक नहीं याद हुआ तो बड़े अफसोस की बात है, क्योंकि वीडियो को आपने अच्छे तरीके से समाप्त ही नहीं किया। अब नेक्स्ट बात करते हैं जी। JWST वॉल्स लॉन्चड इनटू स्पेस ऑन 25 दिसंबर 2021। ठीक है, ये आपने याद रखना है जी, ये 2021 में लॉन्च की गई। NASA लॉन्चड जिम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप इन द 2021, द वर्ल्ड लार्जेस्ट द मोस्ट पावरफुल स्पेस टेलीस्कोप। जिम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप लॉन्च साइट गोनिया स्पेस सेंटर। और
IRC stand for Intelligence Regulatory Cooperation. The Intelligence Regulatory Cooperation strategy was launched to drive international collaboration. The IRC sets objectives in three main areas. یہ تین مین ایریاز میں کام کرتی ہے. یہ یاد رکھنا ہے جی کہ یہ کیا ہے, یہ کس کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے اور یہ کتنی ڈومینز میں کام کرتی ہے. انڈیا از اے فیڈرل یونین comprising 28 states and 8 union territories for a total of 36 پریونسز. یہ یاد رکھنا ہے آپ نے, 36 اس کے پریونسز ہیں. ٹھیک ہے, یہ اہم ترین ایم سی کیوز ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتائے ہیں اور یہ ٹیسٹ پوائنٹ میں سے بھی اٹھائے گئے ہیں اور اردو میں آپ کی آسانی کے لیے میں نے سمجھائے ہیں تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ سکے. سیکشن 5 آف دا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو آرڈیننس 1999, قومی احتساب بیورو آرڈیننس 1999 سیکشن 5G میں کہا گیا کہ احتساب عدالت کے جج کا تقرر صدر پاکستان کریں گے, متعلقہ ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کے مشورے سے ہوگا جی, اور 3 ماہ کی مدت کے لیے عہدہ سنبھالے گا. ٹھیک ہے, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. دا امینڈمنٹ آف سیکشن 7 آرڈیننس ایکٹ 13 آف 1999 in the ordinance, in section 7 in subsection A for the word president, the word federal government shall be substitute. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ کی جگہ فیڈرل گورنمنٹ کا لفظ استعمال کیا جائے گا. ٹھیک ہے, آگے نیکسٹ بات کرتے ہیں. نیشنل انٹیلیجنس آرگنائزیشن آلسو نون بائی ترکش MIT is an intelligence agency. Initials MIT intelligence agency of the Turkish government tasked with gathering information of national interest. ٹھیک ہے, قومی مفاد کے لیے یہ کیا کرتی ہے جی, انفارمیشن کو اکٹھا کرتی ہے اور یہ ترکی کی آرگنائزیشن ہے, مطلب انٹیلیجنس ایجنسی ہے MIT. ٹھیک ہے, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے MIT کس کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے. لینگویج انڈرسٹینڈ and problem solving come under the NLP and text analysis area, which involves text recognition and sentiment analysis of the text. NLP ML model is trained to mainly do the task which process human language, speech or text, for example voice assistant. ٹھیک ہے, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. مطلب یہ ہے کہ زبان کو سمجھنے اور اس کے مسائل کو حل کرنے کے لیے جو تکنیک استعمال کی جاتی ہے وہ NLP ہے. شائن بٹ از اسرائیلی ڈومیسٹک انٹیلیجنس ایجنسی. بار said there would be a time for investigations but right now they were at a fire. اس نے یہ کہا تھا کہ ابھی تحقیقات کا وقت ہے لیکن ابھی میں جنگ میں ہوں. ٹھیک ہے, را اسٹینڈ فار ریسرچ اینڈ انالائسس ونگ. ISI پاکستان کی ہے جی. موساد ہیڈ کوارٹر تل اویو اسرائیل میں ہے. سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی ہیڈ کوارٹر فیئر فیکس USA میں ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ہیڈ کوارٹر سے لازمی پوچھتا ہے وہ انٹیلیجنس کے. ملٹری انٹیلیجنس سیکشن 6 ہیڈ کوارٹر لندن UK ہے. ریسرچ اینڈ انالائسس ونگ ہیڈ کوارٹر نیو دلی انڈیا میں ہے. نیشنل ڈائریکٹریٹ آف سیکیورٹی NDS افغانستان میں ہے جی. ٹھیک ہے, اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کیجئے گا. اللہ کے بندو, آپ لوگوں کے لیے 5 گھنٹے لگ گئے ہیں مجھے مٹیریل اکٹھا کرنے میں, مٹیریل کو ترتیب کے ساتھ لکھنے میں. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں نے صرف چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور ساتھ ویڈیو کے لنک کو شیئر کرنا ہے دوستوں کے ساتھ. اخوان الصفا ایک فلسفانہ اور ادبی تنظیم تھی جو اسلامی تہذیب کی ترقی اور فلسفہ علوم کی ترویج کے لیے قائم کی گئی. یہ تنظیم بنیادی طور پر خفیہ تھی اور اس کے ارکان نے اپنی تعلیمات کو خفیہ طور پر پھیلانے کی کوشش کی تھی. یہ یاد رکھیے گا اخوان الصفا کیا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک تنظیم ہے جس نے اپنی تبلیغ کو خفیہ طور پر کیا کیا تھا, لوگوں تک پھیلایا تھا. ٹھیک ہے, آگے یاد رکھیے گا. MI5 is United Kingdom Domestic Counter Intelligence. M5 stand for Military Intelligence Section 5.
MI5 is also known as Security Service. It was formed 7 October 1999, ठीक है, as the Secret Service Bureau. Its headquarter is located in टेम्स हाउस, लंदन, यूनाइटेड किंगडम। ये याद रखिएगा, ये भी एमसीक्यूज है। ठीक है, आगे बात करते हैं नेक्स्ट। द नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, इंडिपेंडेंट एजेंसी ऑफ द यूएस फेडरल गवर्नमेंट। नासा इज responsible for the civil space program, aeronautics research and space research. NASA stand for National Aeronautics and Space Administration. हेडक्वार्टर इसका वाशिंगटन में है और इसके अलावा फाउंडर इसके डिवाइट डी ईसन हावर है और ये 1958 जुलाई को बनाई गई। मोसाद इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इंटेलिजेंस कलेक्शन, कवर्ट ऑपरेशंस एंड काउंटर टेररिज्म। हेडक्वार्टर तल अवीव है, इसराइल में है। पेरेंट एजेंसी ऑफिसर ऑफ द प्राइम मिनिस्टर, मतलब ये नेतन्याहू इसके क्या है जी, एजेंसी के सरबराह हैं। और फॉर्मेट 1949, मोसाद का बनी 13 दिसंबर को। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इन एमसीक्यूज़ को अच्छे तरीके से तैयार करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाजमी लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो से इस्तेफादा हासिल कर सकें। मिलते हैं इस तरह की नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। अपना खास ख्याल रखिएगा, अपने से ज़्यादा दूसरों का। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान इंदाबाद।